बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बड़ी अपडेट और अहम ख़बर से आपको आगाह करते चलें। एक बार फिर से हुकूमत ने ईद उल फ़ितर के मौके पर नए प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया। आपको यकीन नहीं आ रहा तो मुकम्मल तरीक़ेकार देख लें। इस दफ़ा हुकूमत की जानिब से शहबाज शरीफ की हुकूमत है और इनकी जानिब से इलेक्शन से पहले और ईद उल फ़ितर के मौके पर आप लोगों को इस इमदाद से नवाजा जाएगा और इसका असल मकसद जो है वो आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो जो लोग यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं उनको मैं मुकम्मल डिटेल दूंगा कि कैसे इस प्रोग्राम पर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और किस तरीके से हुकूमत टोटल जो अमाउंट है वो आप लोगों को 25,000 रुपये यहाँ से दे रही है। अगर ये तरीक़ेकार आप समझ लें तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि वाकई ही आपको भी यहाँ से 25,000 तक की इमदाद मिल सकती है। इसीलिए मैं आप लोगों को कहता हूँ कि जो हुकूमत की जानिब से प्रोग्राम आए, स्कीम आए, उसमें रजिस्ट्रेशन करवा लिया करें, अप्लाई कर दिया करें। हो सकता है कि आप आहल हो जाएं और इस तरीके से हज़ारों नहीं बल्कि लाखों लोग आहल होते हैं और उनको हुकूमत हर साल बहुत बड़ी अमाउंट देती है। अभी हुकूमत की जानिब से 9 अरब रुपए की जो सब्सिडी है वो आप लोगों के लिए रखी गई है, वो भी आप लोगों को यहाँ पर दी जाएगी। इससे पहले भी हुकूमत 37 अरब रुपए आप लोगों को दे चुकी है, वो भी 25-25 हज़ार रुपये करके, और ये मखसूस ख़ानदानों को मिले थे। लेकिन अब हुकूमत पाकिस्तान की एक और नई पॉलिसी आ गई और इस पॉलिसी के मुताबिक एक मरतबा फिर से ईद उल फितर के मौके पर आप लोगों को यहाँ से इमदाद दी जाएगी। तो इस प्रोग्राम पर अप्लाई करना मत भूलिए। इस प्रोग्राम पर एक मरतबा ज़रूर अप्लाई करें और अपने ख़ानदान के लिए, अपनी फैमिली के लिए यहाँ से ज़रूर इमदाद हासिल करें। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो प्रोग्राम या स्कीम आती है उसके हवाले से अथेंटिक और दुरुस्त मालूमात हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। बरकतों वाला महीना जारी है और इस महीने के अंदर हुकूमत की जानिब से काफ़ी सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लाए गए हैं और हुकूमत जल्द से जल्द ये तमाम जो प्रोग्राम्स हैं उनको शुरू करना चाहती है और उनके अंदर इमदाद देना चाहती है, क्योंकि हुकूमत को भी मालूम है कि आगे उनके पास वक्त नहीं है, आगे इलेक्शन आ जाएंगे और उसके बाद फिर पता नहीं कौन सी हुकूमत इक़्तिदार में आती है, फिर उनकी जानिब से प्रोग्राम शुरू किए जाएंगे। जिस तरीके से इमरान खान ने एहसास के ज़रिए काफ़ी सारे प्रोग्राम शुरू किए थे, इसी तरीके से अब जो PDM की हुकूमत है इनकी जानिब से कोशिश की जा रही है कि मल्टीप्लाई जो प्रोग्राम है वो लाया जाए और आवाम को यहाँ पर इमदाद दी जाए। तो इस वक्त हुकूमत की जानिब से सबसे बड़ा जो प्रोग्राम है वो शुरू कर दिया है। इस प्रोग्राम में आप लोगों ने अप्लाई करना है। अप्लाई करने का तरीक़ेकार क्या है, कौन सी चीज़ आप लोगों के पास होनी चाहिए, वो आप लोगों को यहाँ पर समझाऊंगा, मुकम्मल रहनुमाई आप लोगों को दूंगा, मुकम्मल आप लोगों को यहाँ पर तरीक़ेकार बताऊंगा ताकि आप लोग भी इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो सकें। और नाज़रीन ये भी मैं आप लोगों को बताना ज़रूर समझूंगा कि इस वक्त जो हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी वो ज़्यादा थी और हुकूमत को ये चाहिए था कि जैसे ही रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हुआ था इस महीने के अंदर आप लोगों को ज़्यादा इमदाद दी जाती, कोई राशन का प्रोग्राम लाया जाता। लेकिन हुकूमत ने यहाँ पर सिर्फ 3 आटे के जो थैले हैं वो देना मुनासिब समझे और वो भी बड़ी मुश्किल से आवाम को मिल रहे थे। तो आवाम को यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जो हुकूमत ने 8070 यानी कि 80-70 जो कोड जारी किया था इसमें लोगों को उस तरह से रिलीफ नहीं मिल सका जिस तरीके से आवाम चाहती थी। अलबत्ता अब हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कोशिश की जा रही है कि कुछ ऐसे प्रोग्राम्स और कुछ ऐसी पॉलिसियां शुरू कर दी जाए जिससे आम आदमी भी यहाँ पर मुस्तफ़ीद हो सके। तो ऐसे वक्त में हुकूमत की एक नई पॉलिसी आ चुकी है और इस पॉलिसी के मुताबिक आप लोग अप्लाई करेंगे और अप्लाई करने के बाद यहाँ पर एक बिग इमदाद यहाँ पर हासिल करेंगे। और जो लोग NSER की पर्ची रखते हैं ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्ची है और पाकिस्तान के अंदर 70% जो घराने हैं उनका यहाँ पर हुकूमत ने NSER का जो सर्वे है कुछ का घर घर जाकर कंप्लीट किया और कुछ का हुकूमत ने दफ्तर बुलाकर कंप्लीट किया और उसके अंदर से फिर जो प्रोग्राम्स आते हैं जिन्होंने सर्वे करवा रखा होता है उनका जो गुर्बत का स्कोर है उसको देखा जाता है और उसके बाद उनको एलिजिबल करार दे दिया जाता है। इसके अलावा जो लोग सर्वे नहीं करवाते उनको यहाँ पर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। उनको हुकूमत की जानिब से डायरेक्ट ऐसे किसी भी प्रोग्राम में शामिल नहीं किया जाता, उनको फिर दोबारा से दफ्तर बुलाया जाता है और उनको कहा जाता है कि आप आएँ अपनी ऑनलाइन यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाएं, आपका जो रिकॉर्ड है वो हमारे पास मौजूद होगा और उसके बाद हम आप लोगों को यहाँ पर देखेंगे कि आप लोगों को यहाँ पर इमदाद देनी है या नहीं देनी। तो ऐसे वक्त में जब हुकूमत की जानिब से नई पॉलिसी बनाई जा रही है, नया काम हुकूमत की जानिब से किया जा रहा है, तो इसका बुनियादी मकसद हुकूमत की जानिब से यही है कि हम आम आदमी को सपोर्ट करें। तो इस वक्त हुकूमत ने सबसे पहले तो 80-70 से आप लोगों को 3 आटे के थैले दिए हैं।
اور اس کے ساتھ ہی حکومت پاکستان کی جانب سے ایک اور نئے پروگرام کا آغاز کیا گیا تاکہ اس پروگرام میں بھی ہم اپنی عوام کو سپورٹ کر سکیں۔ تو اب وہ وقت آ چکا ہے جس میں حکومت کی جانب سے آپ لوگوں کو زیادہ امداد دی جا رہی ہے۔ جو لوگ انتہائی ضرورت مند ہیں اور ان پر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن قومی شناختی کارڈ آپ لوگوں کے پاس ہونا ضروری ہے۔ اور یہاں پر مرد حضرات بھی کچھ ایسے پروگرامز ہیں جن پر اپلائی کر سکتے ہیں، خواتین بھی اپلائی کر سکتی ہیں۔ مثال کے طور پہ 8070 ایک ایسا پروگرام تھا جس پر مرد حضرات بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور خواتین بھی اپلائی کر سکتی ہیں۔ تو جنہوں نے اپلائی نہیں کیا تھا وہ بھی 8070 پر اپلائی کر لیں۔ اس کے علاوہ جو 786 حکومت نے کوڈ جاری کیا ہے 786، اس پر آپ لوگ اپنی جو رجسٹریشن ہے وہ کروا لیں۔ اس کی رجسٹریشن کروانے کا ایک بہت آسان حل موجود ہے، میں آپ کو موبائل پر لے کر چلتا ہوں اور وہاں جا کر سمجھاتا ہوں کہ کیسے آپ لوگوں نے یہاں پر اپنی جو اپلیکیشن ہے وہ جمع کروانی ہے، کس طریقے سے آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ تو ناظرین، ہم موبائل کی اسکرین پہ آ چکے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو کچھ دن پہلے بتایا تھا کہ یہاں پر آپ نے قومی شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، جس طریقے سے یہاں پر میں جلدی سے لکھ دیتا ہوں۔ تو ناظرین دیکھیں، میں نے یہ جو شناختی کارڈ نمبر ہے یہ لکھ لیا ہے۔ اس کے بعد اسی شناختی کارڈ کو میں سینڈ کر دوں گا۔ اس کے اندر میں نے ڈیش وغیرہ کا کوئی استعمال نہیں کیا، بالکل سمپل طریقے سے لکھا، آپ بھی اسی طریقے سے لکھ سکتے ہیں۔ میں اس کو سینڈ کر دوں گا 8070 پہ۔ جب میں اس کو سینڈ کروں گا نا تو یہاں پر ہمیں ڈیٹیل دی جائے گی کہ یا تو آپ ایلیجیبل ہیں یا پھر آپ کو یہ کہا جائے گا کہ آپ اس پروگرام میں ایلیجیبل نہیں ہیں، آپ لوگوں کو یہاں سے پیسے نہیں مل سکتے، یا آٹے کے جو 3 تھیلے وہ نہیں مل سکتے۔ ایک تو آپ نے اس پروگرام پہ اپلائی کرنا ہوتا ہے، دوسرا جو طریقہ ہے وہ بھی دیکھ لیں، جو کہ ایک لیٹسٹ کوڈ آ چکا ہے جس سے حکومت آپ لوگوں کو جو یہ 8070 پروگرام ہے اس سے زیادہ امداد دے رہی ہے۔ اس پروگرام میں آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے، اس کے لیے بھی آپ نے ایک نیا جو رائٹ باکس ہے وہ اوپن کر لینا ہے موبائل سے ہی۔ جیسے کہ میں نے یہاں پر رائٹ باکس اوپن کر لیا ہے اور یہاں پر میں CNAC نمبر لکھوں گا۔ دیکھیں اس پر آپ میل کا بھی لکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر جو مرد حضرات ہیں نا ان کو حکومت زیادہ سپورٹ کر رہی ہے۔ یہ وہ واحد پروگرام ہے جس میں حکومت نے آپ لوگوں کو مرد حضرات کو زیادہ پیسے دینے ہیں، جبکہ BISP پروگرام میں خواتین کو زیادہ پیسے دیے جاتے ہیں۔ تو یہ جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، یہاں پر آپ نے جو میل ہے ان کا نمبر لکھیں تو زیادہ بیسٹ ہے۔ جب یہاں پر آپ قومی شناختی کارڈ نمبر لکھ لیں گے تو اس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے 786، یعنی کہ 786 پر آپ نے سینڈ کر دینا ہے۔ ناظرین، جب آپ یہاں پر سینڈ کریں گے نا تو اس کے بعد آپ کی جو رجسٹریشن ہے وہ جو حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات پر ریلیف دینے کا وعدہ کیا گیا تھا PM کی جانب سے، شہباز شریف کی جانب سے، وہ یہاں سے آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ تو دیکھیں یہ 2 پروگرامز ہیں جن میں سے آپ کو تھوڑی تھوڑی امداد مل جائے گی۔ اس کے بعد میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو حکومت کا پروگرام تھا 8123 یعنی کہ 8123، اس کو تو حکومت نے ڈائریکٹلی بند کر دیا ہے، جبکہ ایسے بند نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو آپ نے اب جو کام کرنا ہے وہ ہے سمپل ہی کہ جو BISP کا پروگرام ہے اس میں حکومت پہلے آپ کو 14,000 روپے کی امداد دے رہی تھی، یعنی کہ 6 منتھ کے بعد جو آپ کو پیمنٹ ملتی ہے نا وہ 14,000 روپے کی تھی۔ لیکن اس بار حکومت نے یہ بتا دیا ہے کہ آپ لوگوں کو یہاں پر جو جون تک کی پیمنٹ ہے وہ حکومت کی جانب سے اس مرتبہ 18,000 روپے دی جائے گی، اگر حکومت 2 قسطیں ایک ساتھ دیتی ہے۔ اس کے ساتھ حکومت کیا کرے گی، جو JDC کا پروگرام ہے، JDC کا پروگرام کے بارے میں میں نے مکمل ایک ڈیٹیل ویڈیو بنائی ہے، وہ بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ تو جو JDC کا پروگرام ہے طاقتور پاکستان، اس میں بھی اپلائی کریں۔ اس کے اندر بھی آپ کو کم سے کم 10,000 روپے کا جو ہے حکومت کی جانب سے جن کے ساتھ معاہدہ کیا گیا ہے، جو آرگنائزیشن ہے ان کی جانب سے آپ کی ہیلپ کر دی جاتی ہے، ان کی جانب سے بھی اتنی اماؤنٹ یا اتنے کا جو راشن ہے وہ آپ لوگوں کے پاس بیگ پیک کر کے بظر یا پارسل آپ لوگوں کے پاس بھیج دیا جاتا ہے۔ لیکن یہ فیملی پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر آپ کی فیملی زیادہ بڑی ہے تو زیادہ بڑا راشن بیگ آپ لوگوں کو پیک کر کے دیا جائے گا، جس میں چاول وغیرہ، چینی وغیرہ، آٹا، دالیں اور مختلف قسم کی جو چیزیں ہیں وہ شامل ہوں گی جو آپ کے گھر پر ڈیلیور ہوں گی۔ اور ایسے پہلی بار ہو رہا ہے، پہلے ایسے نہیں ہوتا تھا۔ تو یہ وہ پروگرامز ہیں جن میں عید الفطر کے موقع پر حکومت آپ لوگوں کو سپورٹ کرنے جا رہی ہے۔ مزید جو پروگرامز آئیں گے ان کے حوالے سے بھی آپ لوگوں کو آگاہ کیا جائے گا، اور مزید ڈیٹیل کے لیے میں نے لنک پرووائڈ کر دیا ہے، وہاں سے بھی آپ طاقتور پاکستان پروگرام کے بارے میں انفارمیشن لے سکتے ہیں۔